बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं तहे दिल से सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का डायरेक्टरेट ऑफ लीगल एजुकेशन ऑफ पाकिस्तान बार प्रेस एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान और कंटिन्यूइंग लीगल एजुकेशन इंस्टीट्यूट ऑफ पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करता हूँ कि मुझे इस अहम तकरीब में के इख्तिताम में मौका फराहम किया गया कि आपको अपने ख्यालात से कुछ आगाह करूँ। मैं हसन रज़ा पाशा साहब का, हारून रशीद साहब का, शहबाज शौकत साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ और आपने जो मैं आगाज़ करता हूँ आपके और हमारे साथ हमारे विधायक मोहम्मद जी हैं, शख्शा गौड़ा जान साहब और अख्तर मिनिदा साहब जो मौजूदा जज हैं, और उन्होंने और मोहम्मद अली मजहर साहब ने की काविशों कोशिश से ये जो अब हम वक्तन फ़वक्तन शाया करते हैं अपनी प्रोसीडिंग्स, ये उनका इसका सहरा उनका है। आज की जो निशस्त है ये अदालत आलिया और अदालत उज़्मा के सहाफ़ियों के लिए मुकर्रर की गई है। आप ही के ज़रिए अदालती फैसलों और कार्रवाई की मालूमात अवाम तक पहुँचती है और मालूमात एक बहुत मुअस्सर हथियार है। एक अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट के जज लुई ब्रैंडिस ने कहा था, सनलाइट इज द बेस्ट डिसइंफेक्टेंट। इसका कुछ उर्दू का तर्जुमा शायद ऐसे हो, सबसे अच्छी जरासीम कुश सूरज की रोशनी है। सूरज की रोशनी से मुझे याद आया जब हम छोटे थे क्वार्टर में सर्दी भी बहुत शिद्दत से पड़ती थी और गर्मी भी। गर्मियों के और कपड़े होते थे वो ठंड में जाते थे, फिर सर्दियों के निकलते थे, लहाफ निकलते थे। तो वालदा मेरी वो धूप में उनको डालती थी और धूप से ही कीड़े मकोड़ों का बेहतरीन खात्मा हो जाता है, आपको कोई दवाई लगाने की भी जरूरत नहीं पड़ती है। तो यही धूप और यही रोशनी अगर हम दिखाते चलें तो माशरत तब्दील हो सकता है। यही बात हमारे आईन में भी इंदराज है। तो आज की महफिल के मुताबिक दो शिकें हैं ऐसी जो निहायत अहम है। एक शिक 19 है जिसमें फ्रीडम ऑफ प्रेस का बिलखसूस सहाफत की आज़ादी का बिलखसूस जिक्र है। और दूसरी शिक जो बाद में इंदराज की गई वो 19A है और वो है आपको मालूमात फराहम करने का बुनियादी हक। ये अब हमारी मर्जी नहीं है कि हमें आपको बताएं या ना बताएं, अब ये आपका राइट टू इंफॉर्मेशन, ये आपका हक बन चुका है, बुनियादी हक। आपसे मुराद हर शहरी, पाकिस्तान के हर शहरी का। और कुछ दिन ही पहले एक केस सुप्रीम कोर्ट में आया जो एक आम शहरी ने, मुख्तार अहमद अली साहब ने दायर किया। दो फैसलों के खिलाफ एक कमीशन है, राइट टू इंफॉर्मेशन कमीशन, उसने एक दरख्वास्त दी गई सुप्रीम कोर्ट में कि आप ये हमें बताइए कि कितने मुलाजमीन हैं, कितनी ख़वातीन हैं, वगैरह वगैरह। तो उनको जवाब नहीं मिला तो उन्होंने शिकायत की कमीशन को कि ये कानून के मुताबिक जो कानून है तो उसके मुताबिक मुझे ये बताया नहीं गया। तो कमीशन के बाद कमीशन ने हुक्म दिया कि बताया जाए। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने इस कमीशन के फैसले को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया। पहले एक जज के सामने, फिर इंटर कोर्ट अपील में 2 जज साहिबान के, और वो टेक्निकल बुनियादों पे वो रजिस्ट्रार जीत गए और उनको मालूमात फराहम नहीं की। अब आया
یہ فیصلے سپریم کورٹ میں. قانون یہ کہتا ہے کہ جو ادارے وفاقی حکومت کے تابع ہیں وہ ان پہ یہ لازم ہے کہ وہ یہ معلومات فراہم کریں. سپریم کورٹ یہ ایسا ادارہ نہیں ہے، مگر سپریم کورٹ بھی 19A جو بنیادی حقوق ہے اس کے تابع ہے. ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ قانون کے تحت تو نہیں مگر آئین کے تحت یہ جو معلومات حاصل کرنے کی کوشش کی گئی ہمیں دینا چاہیے، اور حکم دیا کہ رجسٹرار 7 دن میں یہ معلومات فراہم کرے. اور یہ بھی کہا گیا کہ کیونکہ وہ فیصلوں کو چیلنج نہیں کرنا چاہیے تھا ہائی کورٹ میں، تو جتنا خرچہ ہوا ہے کا وہ بھی واپس کیا جائے. یہ فیصلہ انگریزی میں ہے. آپ کو چاہیے کہ اس کا ترجمہ کریں. ہمارے تقریباً ہر اہم فیصلے سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پہ لگا دیے جاتے ہیں، جو www.supremcourt.gov.tk آپ ادھر تک جا سکتے ہیں. آپ کو پہلے خریدنا پڑتا تھا، کاغذ دینا پڑتا تھا، سرٹیفائڈ کاپی وکیلوں تک کہ بھائی فیصلے میں کیا ہوا. اب بہت آسان ہے آپ لیے، آپ ہر شہری معلومات کر سکتا ہے. اب ہم نے اس فیصلے میں لکھا، میں انگریزی میں پڑھ دیتا ہوں جو انگریزی میں ہے. What previously may have been on a need to know basis, Article 19A of the Constitution has transformed it to a right to know. پہلے جو معلومات کہ آپ کو کیوں چاہیے معلومات سوال کیا جا سکتا تھا، اب الٹ ہو گیا. اب آپ کو کہنے کی ضرورت نہیں، آپ کو کہنا میرا حق معلومات حاصل کرنے کا. تو جو اگلا جملہ ہے، the burden has shifted from those seeking information to those who want to conceal it. پہلے ان پہ تھا کہ آپ بتائیں کیوں آپ کو چاہیے، مگر اب جو شخص معلومات نہیں دینا چاہتے یا ادارہ، اس کو بتانا ہوگا کہ وہ یہ معلومات کیوں نہیں دینا چاہتے. بہت یہ میرے خیال میں بنیادی فرق آ گیا. اور مزید کہا گیا کہ access to information is no longer a discretion granted to occasional benevolence, but is now a fundamental right available with every Pakistani, which right may be invoked under Article 19A of the Constitution. یعنی کہ اب یہ کوئی فراخدلی کی بات نہیں ہے ادارے کی کہ وہ آپ کو یہ معلومات دے یا نہ دے. اب یہ بنیادی حق ہے، اور جو ہر شہری کا بنیادی حق ہے کہ وہ اس معلومات حاصل کر سکے. مزید لکھا گیا، we may observe that it is only when citizens have access to the requisite information can they meaningfully question those paid from the public exchequer and who are meant to serve their interests. The importance of the people's right to information was articulated 200 years ago. مزید یہ لکھا گیا کہ جب شہریوں کو معلومات حاصل ہوگی تبھی وہ ہم سے مراد وہ تمام ادارے، وہ تمام لوگ جو جس میں عدالت عظمیٰ بھی شامل ہے، جو عوام کے پیسوں سے چل رہی ہے، تو وہ عوام کا ہی کے لیے بہتری کے لیے ہے، اور ان کو عوام تک رسائی ہونا چاہیے ہر معلومات کی. اور معلومات ہی سے احتساب کا عمل بھی شروع ہوتا ہے. اب اسی عمل کو آگے بڑھاتے ہوئے جیسا آپ کو آج ذکر کیا گیا کہ 18 ستمبر کو میرا پہلا دن تھا، اور وہ اس سے پہلے ایک اور بات بھی ہوئی تھی. اس سے پہلے 4 سال تک فل کورٹ کی میٹنگ نہیں ہوئی تھی. تو فل کورٹ کی میٹنگ میں یہ میں نے پیش کیا کہ ہمیں لائیو براڈ کاسٹ کرنا چاہیے. تو ہمارے ساتھیوں نے اس پہ اگری کیا، اور اس کے بعد کورٹ بیٹھی، اور وہ براڈ کاسٹ جو پاکستان ٹیلی ویژن کے توسط
سے ہوئی تھی. ہمارے پاس اس وقت یہ ٹیکنالوجی نہیں تھی، مگر اب، اور وہ بہت بہتر تھی، مگر اب ہم نے خود کرنے لگے ہیں، اور تو اس کی کوالٹی اتنی شاید بہتر نہیں، مگر آہستہ آہستہ شاید وہ بھی بہتر ہوتی جائے گی. تو وہ اب ہوتے ہیں اہم کیسز، جہاں تک ہم سمجھ پا رہے ہیں اہم کیسز، ان کو ہم دکھا رہے ہیں کہ لوگ سمجھیں اور سوال اٹھائیں اگر وہ ان کو کوئی شک شبہ ہے، مگر وہ غلط فہمی کی بنا پہ کسی پر الزام کشائی نہ کریں، مگر سمجھنے کے بعد ہی ان کا حق ہے، بنیادی حق ہے. وہ ضروری نہیں کہ ہر شہری کسی سے اتفاق کرے، اس کا بنیادی حق ہے کہ وہ اتفاق نہ کرے. اب اس کے بعد جو قدم اٹھایا، میں نے حلف اٹھایا تھا 17 ستمبر کو، تو 3 ماہ پورے ہوتے ہیں 16 دسمبر کو. اتفاقاً وہی دن تھا جب سپریم کورٹ کی چھٹیاں شروع ہوتی ہیں، 2 ہفتے سردیوں کی. تو ہم نے سوچا کہ ایک، کیونکہ رائٹ ٹو انفارمیشن ہے، مگر ہر شہری شاید خط لکھے، کیا پوچھوں کیا نہ پوچھوں، ہم خود ہی کیوں نہیں شہریوں کو بتائیں کہ ہم کر کیا رہے ہیں. تو ہم نے ایک سہ ماہی رپورٹ، یہ پہلی سہ ماہی رپورٹ ہے پاکستان کی عدلیہ کی تاریخ میں جو سپریم کورٹ پیش کر رہی ہے، اور میں نے سوچا کہ اس سے بہتر کیا موقع ہے کہ صحافیوں کے سامنے ہی ہم اپنا احتساب شروع کر دیں. تو یہ رپورٹ آپ آن کر دیں، یہ سپریم کورٹ کی رپورٹ ہے 17 ستمبر سے لے کر 16 دسمبر تک، اور یہ نیچے یہ اس کا لکھا ہوا ہے لنک، اس پہ آپ ابھی 5 منٹ کے بعد یہ آپ اس کو آپ لنک آن ہو جائے گا، ابھی تک آن نہیں ہے، اب آن ہو جائے گا. تو یہ ذرا اگر آپ چلاتے ہیں آہستہ جلدی تو آگے بڑھیے. تو یہ ہم نے یہ پہلی رپورٹ ہے، اس میں اس فیصلے کا ذکر ہے کہ جو ابھی انفارمیشن کی آپ کا شہریوں کا بنیادی حق ہے. پھر اس کے بعد جو اہم فیصلے ہیں، اس میں آئینی فیصلے، مطلب، اور اس میں تھوڑا سا مختصراً بتایا گیا، مگر آپ تھوڑے نیچے جائیں گے تو اس کا اگر آپ کو پورا فیصلہ پڑھنا چاہیں تو آپ پورا فیصلہ بھی نیچے پڑھ سکتے ہیں، وہ بھی سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پہ ہے. تو ایک آئینی فیصلے، پھر اس کے بعد بنیادی حقوق کے یا ہیومن رائٹس کیسز کے فیصلے ہیں، پھر پبلک انٹرسٹ کیسز کا تذکرہ ہے، اور یہ صرف جو 3 مہینے ہیں اس میں فوجداری مقدمات ہیں، پھر سول مقدمات ہیں. اچھا، پھر آپ صفحہ 8 پہ یہ ہم نے بتایا آپ کو کہ اسی دورانیے میں کتنے فیصلوں کا فیصلہ ہوا. اگر آپ پہلا وہ نمبر دیکھیے تو وہ 4467 ہے، اور یہ ہیں جو نئے مقدمے اندراج کیے گئے، اور جو مقدمے ہم نے نمٹائے گئے اسی وقت میں، وہ 5305 ہیں. تو یعنی کہ تقریباً 850 مقدمے زیادہ نمٹائے گئے، اور یہ بہت کمی ہوا ہے سپریم کورٹ کی تاریخ میں کہ زیادہ مقدمے نمٹائے جائیں بلکہ اس سے کہ جو دائر کیے جائیں. اب اس سے اگر ایک مقدمہ بھی زیادہ دائر ہو رہا ہے، اس کا مطلب ہے وہ آپ کی پینڈنسی میں اضافہ کر رہا ہے. تو جو ہمارا ہدف ہے، ہماری کوشش یہ ہے کم از کم ہم کم سے کم مقدمے، مطلب زیادہ سے زیادہ مقدمے نمٹائیں ان کے، اگر ان سے کمپیئر کریں جو مقدمے دائر ہو رہے ہیں ابھی. اور یہ ہر ہفتے ہم یہ آپ کو عوام کو بتاتے ہیں، وہ بھی سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پہ ہے کہ اس ہفتے کتنے مقدمے دائر ہوئے اور کتنے مقدمے نمٹائے گئے. اس ہفتے یہ جو ہفتہ ختم ہوا ہے جمعے کو کل، تو 504 مقدمے نمٹائے گئے اور 335 نئے مقدمے دائر کیے گئے. تو پھر ایک دفعہ پھر آپ دیکھیں گے 170 زائد مقدمے نمٹائے گئے. تو یہ ہم نے اپنے آپ کو آپ کے سامنے
एहतसाब एक तरह से आप समझिए, क्योंकि पब्लिक ही एहतसाब उस मायने में नहीं कि कोई फौजदारी का, मगर एहतसाब का अमल शुरू होता है कि अगर आपको पता है कि आपके इदारे, ये ना समझें कोई और इदारा है, ये हर इदारा पाकिस्तान में अवाम का इदारा होता है जो अवाम के पैसों से चल रहा है। तो ये इसमें एहतसाब का भी अमल है, शफाफियत का असूल भी है, होता है कि बिला मांगे आप मालूमात फराहम करें। तो ये एक कोशिश है। अगर थोड़ा सा चलते रहें आगे, फिर हमने कुछ चीज़ें बताई हैं। पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा खातून डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार के होते पे हैं, और डेप्यूटेशन नीचे लिखा है, हमने उनको वापस कर दिया जो अपने वक्त से ज़्यादा तक बैठे हुए थे। फिर हमारी फुल कोर्ट मीटिंग का तस्करा किया गया है। ये अगला है कि जो पाकिस्तान टेलीविजन ने दिखाया पूरी कौम को, और वो भी काफ़ी अहम मुकदमा था। फिर हमने बताया है कि हम जो बार एसोसिएशन से मुलाकात हुई, वकीलों से मुलाकात हुई, ख़वातीन वकला से मुलाकात हुई। आप देख रहे हैं कि डॉक्टर मिनुल्लाह साहब बहुत स्मार्ट हो गए हैं हमेशा की तरह जी। और फिर आगे चलिए, कुछ गाड़ियाँ हमने वापस कर दी। फिर अब ये प्रेस एसोसिएशन सुप्रीम कोर्ट के से जो मुलाकात हुई थी सरदार तारिक मसूद साहब सीनियर जूनियर जज और मेरी, तो ये तस्वीर सुप्रीम कोर्ट के इमारत के सामने की है। ये 4 अक्टूबर को हुई थी। थोड़ा आगे चलिए, या आप लोग देख सकते हैं जाके खुद। हमने कोई 50 गाड़ियों की पार्किंग अपनी तरफ कर दी, यहाँ से जहाँ से जजेस जाते हैं। ये सारे कोर्ट के अमलों की गाड़ी है, सीनियर ऑफिसर से लेके जहाँ तक हम जगह थी। तो इसका फायदा ये हुआ कि 50 गाड़ियाँ यहाँ आ गई, तो 50 गाड़ियाँ जो पहले पार्क होती थी पब्लिक कार पार्क में, तो वो 50 गाड़ियाँ की पार्किंग मजीद लोगों को मिल गई। कुछ रुकावटें खड़ी की गई थी सुप्रीम कोर्ट के सामने, वो हटा दी गई, इन्हें नाउट गेट बना दिया गया। दरख्त हमने काफ़ी लगाए। और अगली स्लाइड आप देखेंगी, और इसके पीछे खुफिया काम हो रहा है हर एक इसके पीछे। ये इंशाल्लाह आप जल्द देखेंगे। ये हमें फंडामेंटल राइट्स मॉन्यूमेंट बना रहे हैं, क्योंकि मैं देखता था कि जो सुप्रीम कोर्ट का जो आगे का हिस्सा है वो किसी के इस्तेमाल में नहीं है। और अक्सर मैं देखता था वकीलों को छोड़ के बाकी आम लोग भी आते हैं, कहीं से कोई आ रहा है, तुर्बत से, कराची से आ रहा है, लाहौर से, तो वो तस्वीरें आगे लेते थे, तो सड़क पर खड़े होते थे, कोई जगह नहीं थी उनके बैठने के लिए। तो ये अब खुला होगा, पब्लिक के लिए फ्री एक्सेस होगी। और इसमें हम एक मॉन्यूमेंट बना रहे हैं। आर्किटेक्ट ने वॉलंटरी काम कर रहे हैं बगैर किसी पैसे के, डिज़ाइनर वो भी इसी तरह से फ्री कर रहे हैं काम, अगर यकीनन कॉन्ट्रैक्टर्स तो नहीं करेंगे फ्री। तो ये जितने बुनियादी हकूक़ हैं उनका जिक्र किया जाएगा इस जगह। दूसरी बात, इसी के नीचे इसका तस्करा है, और मेरे ख्याल में ये भी एक बहुत अहम मामला था। सुप्रीम कोर्ट की एक रजिस्ट्री, आपको पता है जैसे कि हर सूबाई दारुल में होती है, कराची में मौजूद है एक, जो कि हेरिटेज प्रोटेक्टेड बिल्डिंग में है। तो इससे तो वो काफ़ी है सुप्रीम कोर्ट के लिए, मगर किसी वक्त ये फैसला हुआ था कि नहीं, सुप्रीम कोर्ट को बहुत बड़ी इमारत की ज़रूरत है। तो तकरीबन 7 एकड़ ज़मीन जो कराची से जो जानते हैं बिल्कुल शहर हाई कोर्ट के बिल्कुल सामने उन मुहैया की गई, और जिसका जो इसकी जो लागत आ रही थी वो 6 बिलियन रुपीस है। तो मैंने बिल्डिंग कमेटी ने मीटिंग की सेक्रेटरी हाउसिंग से कि भाई ये हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, हम जिस जगह हैं वो हम थोड़ा बहुत ठीक करके उसी वहाँ गुजारा कर सकते हैं। मगर और ये अच्छी बात ये थी कि ज़मीन अभी बिल्डिंग जो थी अभी खड़ी नहीं हुई थी, वो अभी वो जो
ज़मीन के नीचे वाला काम हो रहा होता है, फाउंडेशन और बेसमेंट वहाँ का काम था। मैंने पूछा कि मगर ये हम आपको देंगे तो पता नहीं किस काम आए। तो इस बिल्डिंग को आप मज़ीद मालूमात की तो मालूम चला कि 36 फेडरल अदालतें और ट्राइब्यूनल्स कराची में हैं। सेल्स टैक्स अपीलेट ट्राइब्यूनल, अकाउंटेबिलिटी कोर्ट, बैंकिंग कोर्ट, और ये कराची में फैले हैं। वो एक तो प्राइवेट इमारत में तो कहीं और है, ना पार्किंग है, ना वकीलों की पार्किंग जगह है, ना जो लिटिगेंट्स हैं उनके लिए है, जजेस की सही तरह से बैठने की जगह नहीं है, और ये सब किराए पे हैं। मैंने कहा ये जो आपकी 36 फेडरल कोर्ट्स और ट्राइब्यूनल्स हैं, इनको अगर आप इस चीज़ के इस्तेमाल करेंगे तो फिर ये मैं आपको वापस करूँगा, क्योंकि ये बिल्डिंग कमेटी ने फैसला किया ये नहीं हो किसी और कोई और फालतू वजह से इसको इस्तेमाल करने लगे। तो और भी मीटिंग्स हुई तो हुकूमत भी खुश हो गई कि भाई उनके भी पैसे बचते हैं, और उन ना सिर्फ एक दफ़ा के लिए मगर हर माह जो वो किराए देते हैं ये 36 गाँव के वो भी बचेंगे, और एक सिक्योर लोकेशन होगा, वकीलों के लिए फ़ायदा होगा कि बिल्कुल हाई कोर्ट के नज़दीक है, तो एक गाड़ी पार्क करके दूसरी जगह जा सकते हैं। तो हर लिहाज से हमने देखा कि इसका कोई मनफी कुछ नहीं है, तो सब फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। तो इंशाल्लाह अभी हम कह रहे हैं कि उनको जल्दी करें अब, क्योंकि हम उसको वापस ले लेंगे। और भी आप अगर थोड़ा चलते रहें, एक और हमारी ऑटोमेशन कमेटी की है, मुख्तलिफ कमेटीज ने सुप्रीम कोर्ट में, ये मोहम्मद अली मदर साहब और सैयद मंसूर अली शाह साहब इस हेड्स हैं। लॉ फ्लैगशिप प्रोग्राम कमेटी है। फिर आप ये भी एक टेलीकास्ट कमेटी जिसका मैं जिक्र कर चुका हूँ, और एक और अहम कमेटी के इस पे वकीलों की तंजीमों ने वक्तन कहा था कि जो जज नॉमिनेट करने का जो सिलसिला है कि वो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो नाम भेजे उनके पास, ये उससे खुश नहीं थे। हमने कहा इस मसले को हम हल करने की कोशिश करते हैं, और ये कमेटी तश्कील दी गई है, और जल्द ही इस कमेटी ने काफ़ी काम किया है, और इस पर भी इंशाल्लाह हम जो मेरे ख्याल में ये वकीलों की तंजीम और दुनिया में ऐसा कुछ फर्क नहीं है अगर एक ही हदफ हो, और वो हदफ है कि लोगों को अच्छे जजेस अपॉइंट किए जाएं जो काम करना चाहते हैं, जिनका रेपुटेशन अच्छा है, जो कानून अच्छी तरह समझते हैं। इसमें मेरे ख्याल में तो कोई राय नहीं हो सकती। तो एक दूसरे को शक की नज़र से ना देखें, मगर एक दूसरों को समझें कि हाँ ये भी हमारा हाथ बटाने आए हैं। तो ये कमेटी ने इसी तर्ज पे काम किया है। इंशाल्लाह इस पर भी आपको आगे चल के हम बताएंगे। फिर अगला है हमारे कुछ इंटरनेशनल इंगेजमेंट्स होते हैं, कुछ उनका तस्करा है कि आप लोगों को पता चले कि ये कुछ और भी जजेस को करना होता है, क्योंकि दुनिया से हम अलग नहीं होना चाहते, दुनिया में रहते हैं, वो हमसे सीखते हैं, हम हमसे सीखते हैं। तो जजेस की भी बेहतर है। फिर हमारे कुछ लोकल फंक्शंस हैं जहाँ मुझे बुलाया गया, और इधर में अगली है कई कवानीन है पाकिस्तान के, ये आप देखेंगे यूनिवर्सिटीज, आप सुनिए यूनिवर्सिटी से हमारे क्या ताल्लुक है। कई कवानीन है पाकिस्तान के जिसमें लिखा गया है कि चीफ जस्टिस या उसका नुमाइंदा यूनिवर्सिटी के सिंडिकेट पे या बोर्ड ऑफ गवर्नेंस होगा, मुख्तलिफ नाम इस्तेमाल किए जाते हैं। तो उनमें से एक कायदे आज़म यूनिवर्सिटी है। एक कुछ कहना तो नहीं ऐसा चाहता हूँ, मगर इसको इग्नोर किया गया था पहले। तो अगर आपको किसी कौम की तकदीर बदलना हो तो मेरे ख्याल में तो उसका एक ही तरीका है, और वो है तालीम। तो अगर तालीमी इदारे बेहतर हो जाएं तो इसके और भी बहुत फायदे होते हैं। लोग बाहर तालीम लेने नहीं जाएंगे, मुल्क का फॉरेन एक्सचेंज बचता है। ना सिर्फ ये बल्कि बाहर वाले लोग भी पाकिस्तान की तरफ आ सकते हैं कि यहाँ के तालीमी इदारे जो हैं उनके
معیار بہت اچھا ہے، تو آپ فارن ایکسچینج کما بھی سکتے ہیں. تو یہ میں نے اپنے آپ خود ہی کیا قائد اعظم یونیورسٹی کی سنڈیکیٹ کی میٹنگ میں، اور یہ 22 ستمبر کو کچھ دن بعد ہی میرے چیز کرنے کی ہوئی، اور اس میں ایک بہت اہم فیصلہ لیا گیا کہ جو مارشل لاء کے زمانے میں جو وہ اسٹوڈنٹ یونینز پہ پابندی لگائی گئی تھی مارشل لاء آرڈر 84 کے تحت، ہم نے کہا کہ بحال کی جائیں اسٹوڈنٹ یونینز. تو یہ پہلا یہ فیصلہ ہوا قائد اعظم یونیورسٹی میں. اگلی میٹنگ انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی کی تھی، جس کے چانسلر صدر پاکستان ہیں. تصویر میں آپ دیکھیں گے کہ وہ بھی بیٹھے ہیں، اور یہ بہت اہم یونیورسٹی ہے. دوسرے 2-3 اداروں کا بھی ذکر ہے اسی رپورٹ میں. جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا 2 ججز، ایک نئے جج آئے سپریم کورٹ میں، جسٹس عرفان سعادت خان صاحب، اور چیف جسٹس ہم نے اپوائنٹ کیے سندھ ہائی کورٹ کے. جب وہ سپریم کورٹ آئے گئے تو یہ 2 میٹنگز ہوئی ان کی. چیف جسٹس عقیل احمد عباسی صاحب سندھ ہائی کورٹ کے مقرر ہوئے. تو اگلا ہے سپریم جوڈیشل کاؤنسل کا. سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ اس کو کوئی طریقے سے چلایا جائے. تو یعنی کہ ایک اٹھا لیں کمپلین پرانی نئی اور پرانی کو رہنے دیں. تو ہم نے جو پرانی سے آغاز کیا، جس میں وہ پروسیجر میں دیا گیا ہے کہ پہلے یہ کمپلین بھیجی جائے گی کسی جج کو جو کہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کا ممبر ہے، وہ اپنی رائے دے گا. تو جن میں رائے آ چکی تھیں، ہمیں 30 یا 32 تھیں، ان سے ہم نے آغاز کیا. وہ کمپلین چلی. اب میں نے کچھ دن پہلے مزید جو ہمارے پاس کمپلینٹس پڑی ہوئی ہیں 101 ہیں، وہ میں نے کچھ ججز کو بھیجیں دیکھنے کے لیے کہ وہ اپنا اوپینین دے. تو مطلب اگر یہ چیزیں ہوتی کہیں ہوتی تو میرے خیال میں اتنی کمپلین جمع نہیں ہو گئی ہوتی. تو مگر اب دیر آئے درست آئے جیسے کہا جاتا ہے کہ پتہ نہیں آپ لوگ اگری کریں گے یا نہیں. ایک اور ادارہ بھی ہے، بہت اہم ادارہ ہے، جو ہمارے ججز کبھی وکیلوں کو بھی بلایا جاتا ہے، فیڈرل جوڈیشل اکیڈمی کا. یہ بھی ایک قانونی ادارہ ہے. اس کی بھی میٹنگ کئی سالوں سے ہوئی نہیں تھی. تو اس کی میٹنگ میں تمام چیف جسٹس صاحبان جو اس کے ممبران ہیں بورڈ آف گورننس کے، انہوں نے شرکت کی. لاء منسٹر نے جو کہ وائس چیئرمین ہے، میں اس کا ہوں چیئرمین، اور اٹارنی جنرل بھی اس کے ممبر ہیں. یہ سب پورا بورڈ آف گورننس نے کی میٹنگ ہوئی. یہ میٹنگ ہوئی تھی 25 ستمبر کو، اور سب اس میں شامل تھے جتنے بورڈ پہ تھے. اور میں نے منتخب کیا ڈائریکٹر جنرل اس ادارے کا. اور کیونکہ یہ اتنا کام ہوتا ہے کہ اگر آپ ہر چیز خود کریں تو کبھی ہوتا ہے کہ کچھ بھی آپ نہ کر پائیں. تو سید منصور علی شاہ کو ایکسپرٹ ایڈوائزر، یہ نہ سمجھیں کہ ان کو مزید پیسے ملتے ہیں، مزید کام کرنا ہوگا. مگر تو ایکسپرٹ ایڈوائزر کے جو ہوتا ہے نا روزانہ کے معاملات کو دیکھ سکیں. اور یہ نہیں کہ بورڈ میٹنگ کو کبھی بلائی جاتی ہے تو ان کو نامنیٹ کیا، اور ان کے مشورے پر ہی ہم نے 4 جوڈیشل آفیسرز کو بھی اپوائنٹ کیا ہے جو یانگ ٹیچرز ہیں. یہ اگلے دن اس کا بھی فنکشن ہوا تھا، تو شاید آپ اس سے بخوبی آپ کو علم ہو اس کا. تو یہ ایک آپ تک معلومات پیش کی جا رہی ہے سپریم کورٹ کی طرف سے پہلی دفعہ. جی اب میں بس آپ کا ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ مجھے کسی نے کہا تھا کہ آپ اپنا حال دل صحافیوں کو نہ سنائیے گا کہ اس میں کئی زاویوں سے لکھیں گے. تو خیر میں نے حال دل تو نہیں سنایا، مگر ایک شعر سنا دیتا ہوں معین شہزاد صاحب کا. صحافیوں کو کہاں حال دل سنا بیٹھے، ذرا سی بات کئی زاویوں سے لکھیں گے. تو اگر کیونکہ حال دل نہیں سنایا گیا یقین ہے مجھے کئی زاویے نہیں آئیں گے. اور میں ایک چیز پہ جو میں اپنے سمجھتا ہوں ایک بہت اہم بات ہے، اور وہ
انگریزی میں ہے مگر اس کا ترجمہ کو بہتر کرنا چاہوں گا. The truth shall set you free. سچائی ہی میں ہماری نجات ہے. آپ اور ہمارا ہدف ایک ہی ہونا چاہیے. کبھی آپ ہم سے اگری کریں نہ کریں آپ کا حق ہے، مگر ہدف میرے خیال میں اس میں کوئی فرق نہیں ہے، نہ صرف آپ کا پر ہر شریک کا. پھر میں ایک دفعہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ مجھے آپ لوگوں نے بلایا اس اہم